अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, दुनिया स्पेशल में खुश आमदीद। मैं हूं आपका मेज़बान मोहम्मद अशमत जामी। कल प्रोग्राम ख़त्म करते हुए हमने आपसे कहा था कि हम कोशिश करेंगे कल के मौजू को आज भी प्रोग्राम में डिस्कस कर सकें, और जो अक़वाम मुत्तहिदा के हवाले से BBC की रिपोर्ट थी उस पर कल तो हमने जिक्र किया कि हुकूमत ने ख़त लिख दिया बरतानिया को मज़ीद शवाहिद के लिए, लेकिन उसका फॉलो अप आज ये है कि मुत्तहिदा के जो सीनियर रहनुमा हैं देरीना उनके अल्ताफ़ हुसैन साहब के साथ ही तारिक मीर साहब, उनका एक मुबैना बयान है स्कॉटलैंड यार्ड के लिए। उस बयान का काफ़ी चर्चा हुआ सोशल मीडिया पर, उसकी कुछ नकूल जो हैं वो हमें दिखाई देते रही, आज मीडिया में भी उसका चर्चा होता रहा। तो इसकी क्या स्टैंडिंग्स हैं, ये किस हद तक इम्पॉर्टेंट है और ये किस हद तक अहम किरदार अदा कर सकता है बयान आने वाले दिनों में। इसके अलावा डॉक्टर इमरान फारूक कत्ल केस है, इसमें स्कॉटलैंड यार्ड की टीम भी पाकिस्तान पहुंच गई और जो 2 मुल्ज़िमान गिरफ्तार किए थे चंद रोज़ पहले FIA ने, उन मुल्ज़िमान को इस्लामाबाद भी मुंतकिल कर दिया गया है। तो वो भी इनको कल FIA पाकिस्तान की वज़ारत दाखिला उनको ब्रीफिंग देगी इस हवाले से भी। दूसरा डायरेक्टर FIA हैं शाहिद हयात साहब, उनका बयान भी था। वो ये कहते हैं कि मुत्तहिदा पर BBC की रिपोर्ट के तमाम किरदार बाहर बैठे हैं और हमने भी बरतानवी हुकूमत से मदद मांग ली, जैसे ही शवाहिद मिलेंगे हम पाकिस्तान में भी कार्रवाई करेंगे। तो आज स्टूडियोज़ में इस अहम मौजू पर बात करने के लिए तशरीफ़ रखते हैं एक बार फिर से जनाब हारून रशीद साहब, कल भी हमारे साथ मौजूद थे। बहुत शुक्रिया सर आपकी तशरीफ़ आवरी का। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की नुमाइंदगी करेंगे इमरान इस्माइल साहब और मुत्तहिदा कौमी मूवमेंट की नुमाइंदगी करेंगे जनाब अली रज़ा आबदी साहब, और हुकूमत की नुमाइंदगी करते हुए तशरीफ़ फरमा है तलाल चौधरी साहब। इस अहम मामले के अलावा हम बिलावल भुट्टो ज़रदारी की जो आज कराची में मसरूफियत रही और उन्होंने जो तमाम मलबा वफाकी हुकूमत पर डाला, अपनी जो गवर्नमेंट है उसकी नाकिस कारकर्दगी को भी तनकीद का निशाना बनाया, इस पर भी बात करेंगे। और 8 दिनों के अंदर तकरीबन 1100 अफराद जो हैं कराची में वो जाँ भाग हो चुके हैं गर्मी की वजह से, लू की वजह से और दीगर मसाइल की वजह से। उस पर सियासतदान जो हैं वो एक दूसरे पर इल्ज़ाम डाल रहे हैं, लेकिन अमली तौर पर कुछ इक़दाम दिखाई नहीं दे रहे। ये भी मौज़ूआत हैं जिन पर हम प्रोग्राम में बात करेंगे। लेकिन सबसे पहले आप देख लीजिए कि आज जो तारिक मीर साहब के हवाले से जो सोशल मीडिया पर उनका मुबैना बयान गर्म रहा, उसका चर्चा रहा, उस हवाले से कि उस बयान में लिखा क्या है उस पर एक रिपोर्ट देखिए, फिर तबसरा। ये हम आपको बताते चलें कि तारिक मीर साहब का शुमार जो है वो MKM के सीनियर रहनुमाओं में होता है, और याद रहे कि मुबैना तौर पर यह बयान उनका बरतानवी पुलिस को 30 मई 2012 को 15 घंटे और 34 मिनट की तफ्तीश के दौरान ये बयान उन्होंने रिकॉर्ड कराया, जिसमें तारिक मीर ने भारतीय खुफिया एजेंसी रॉ से मेल जोल और रकम लेने का एतराफ़ भी किया। अपने बयान में उन्होंने कहा कि भारत अपने मफादात के लिए फंडिंग करता था। भारत से 1994 में रकम वसूल करना शुरू की जो सालाना 8 लाख पाउंड थी। बाज़ औक़ात इजाफी रकम भी दी जाती, तमाम रकूम मुख्तलिफ ज़राए से अल्ताफ़ हुसैन साहब को पहुँचा दी जाती। तारिक मीर साहब के बयान के मुताबिक भारतीय हुकाम के साथ उनकी पहली मुलाकात इटली में हुई। मुलाकात के तरीक़ाकार की वजाहत करते हुए उन्होंने बताया कि एयर टिकट, होटल के इंतज़ाम, मुलाकात का मुकाम का तयन भी भारतीय हुकाम ही किया करते थे। तो ये कुछ अहम नुकात हैं उनके इस स्टेटमेंट के हवाले से, जो अभी तक तो मुबैना हम उसे कहेंगे क्योंकि वेरीफाइड नहीं हो सकी। इसी पर सबसे पहले हम रद्दमल जानते हैं अली रज़ा आबदी साहब का। अली रज़ा साहब, राब्ता कमेटी ने तो इस पर कोई कमेंट किया नहीं। इस बयान जो कि दावा किया जा रहा है स्कॉटलैंड यार्ड की तफ्तीश के दौरान ये बयान लिया गया और मंजर आम पर लाया डॉक्यूमेंट्स की सूरत में, इस पर मुत्तहिदा का ऑफिशियल रद्दमल क्या है सर? बहुत शुक्रिया जामी साहब। मुत्तहिदा ने कल रात को ही प्रेस रिलीज जारी किया था कि हम मुस्तरद करते हैं इस सोशल मीडिया पे जो डॉक्टर शाहिद मसूद साहब ने अपनी एक वो चलाई है डॉक्यूमेंट्स, जिसमें उन्होंने कोई 5-6 ट्वीट्स में उसके डिफरेंट पेजेस को शाया किया है। तो और मुत्तहिदा ने साफ साफ ये भी कहा था कि हम इसकी इन्वेस्टिगेशन हम भी कर रहे हैं और हमारे लॉयर्स जो UK में हैं वो भी इसकी इन्वेस्टिगेशन कर रहे हैं। अब आप इसमें ये देखिए कि बहुत सारी चीज़ें हैं जो कि ये आया कैसे, कहाँ से निकला, किस तरह इनके शाहिद मसूद साहब के पास पहुंची है। क्योंकि स्कॉटलैंड यार्ड या मेट्रोपॉलिटन पुलिस कोई इधर मेरा लाइन्स एरिया का पुलिस स्टेशन तो नहीं है कि जहाँ से आप 500 रुपए दें या 1000 रुपए दें और वहाँ से कोई रिपोर्ट या FIR की कॉपी निकाल लें। स्कॉटलैंड यार्ड पे जाहिर है एक मुत्तहिदा कौमी मूवमेंट पे
मनी लॉन्ड्रिंग की एक इन्वेस्टिगेशन भी चल रही है और फिर साथ में डॉक्टर इमरान फारूक शहीद के कत्ल की इन्वेस्टिगेशन भी चल रही है। तो ये दो इन्वेस्टिगेशंस चलते हुए बीच में इस तरह की रिपोर्ट अगर मेट्रोपॉलिटन पुलिस ने निकाल के डॉक्टर शाहिद मसूद को दी है तो ये बड़ी हैरान कुन बात है और बड़ी हैरत की बात है कि वहाँ के डिपार्टमेंट्स और वहाँ की पुलिस भी वही हरकतें करने लगी है जैसी हमारे यहाँ करती है। तो हम इसी को देखना चाह रहे हैं और ये सरासर पार्टी ने तो इसको मुस्तरद किया और इसमें कुछ पॉइंट्स जो इस तरह के हैं कि 2012 में बयान दिया उन्होंने, तो अगर जो पहला इंटरव्यू जो तारिक मीर साहब ने मनी लॉन्ड्रिंग के हवाले से दिया था तो वो तो पहले 2013 में दिया था, तो ये 2012 की है। फिर इसमें कुछ जो ग्रामेटिकल एरर्स भी हैं कि चलें ठीक है आप हाथ से लिखते हुए तो आप ग्रामर की एरर्स कर सकते थे, लेकिन आप जब आप उसको टाइप करते हैं और एक फाइनल स्टेटमेंट देते हैं, फिर इसमें कोई ना स्टैंप है ना कोई वेरिफिकेशन है, तो ये तो मैं इसको कैसे मानूं कि ये मेट्रोपॉलिटन पुलिस ने डॉक्टर शाहिद मसूद को ख़ास तौर पे भिजवाई है। ये एक कॉन्कॉक्टेड रिपोर्ट, एक खुद क्रिएट की हुई इन्होंने जो क्योंकि बीबीसी की अगर आप बात करते हैं तो बीबीसी ने जो रिपोर्टिंग की है उसने भी साफ साफ कहा है कि मुझे पाकिस्तान की सोर्सेज ने बताया गया है कि ये इस तरह के दो अफराद थे जो कि जाके मेट्रोपॉलिटन पुलिस को बयान दे के आए हैं और वो ये कह रहे हैं कि जी रॉ का इसमें इन्वॉल्वमेंट है। अगर रॉ की इन्वॉल्वमेंट का मेट्रोपॉलिटन पुलिस को 2012 को ही पता लग गया था तो मेट्रोपॉलिटन पुलिस ने इंडिया को क्यों नहीं आगाह किया कि जी हमें पता चल गया आप पाकिस्तान में मुत्तहिदा कौमी मूवमेंट को यूज़ कर रहे हैं और आप इनके थ्रू पैसे भिजवा रहे हैं। तो ये अभी ख़ास तौर पे जब रमज़ान में जब खिदमत खल्क फाउंडेशन ज़कात फ़ितरा कलेक्ट करती है पूरे साल की एक्टिविटीज़ के लिए, जब भी कहीं नेचुरल क्लैमिटी होती है सबसे पहले खिदमत खल्क फाउंडेशन पहुंचती है, तो उसके तारिक मीर साहब क्योंकि उसके करता धरता हैं तो ये बाकायदगी से इस पीरियड में 3 साल के बाद रमज़ानों में 2015 के जब देख रहे हैं कि पिछले 2 साल से ऑपरेशन हो रहा है एमक्यूएम पे, इस साल ठीक है आप यानी ये कह रहे हैं कि वेरिफिकेशन नहीं, और आपने 2-3 नुकात उठाए हैं अपनी पार्टी के तनाजुर में। हारून साहब, अली रज़ा आब्दी साहब कह रहे हैं कि वेरीफाइड डॉक्यूमेंट नहीं था, एक रफ डॉक्यूमेंट था, ग्रामेटिकल एरर भी थी और फिर 2012 और 13 की तादाद भी वो बयान कर रहे हैं। आप इस सोशल मीडिया पर आने वाली इस रिपोर्ट को कहाँ देखते हैं, कितनी ये देखिए इस रिपोर्ट को छोड़िए, ये मुस्तनद हो सकती है गैर मुस्तनद हो सकती है, ये तो पता चल जाएगा ना। यानी ये उसे ये भी कह रहे हैं कि गैर मुस्तनद है पर उसे रिजेक्ट भी कर रहे हैं। अगर वो है ही कुछ नहीं, कंकॉक्टेड है, कंकॉक्टेड भी उन्होंने कहा तो उस पर तबसरे की जरूरत ही क्या है। इसको छोड़िए, ओवरऑल पिक्चर को देखिए। ये बात सही नहीं है कि पाकिस्तानी जराए पे उन्होंने निसार किया। हम अखबार नवीस हैं, हम ये काम करते हैं। जरिए की कोई जरिए हमें ये कह दे कि फलां आदमी ने, फलां जो पॉलिटिकल लीडर है उसने कल रात 2 आदमी को कत्ल कर दिया, तो हम उसका नाम लेके उसके और वो ऑफ द रिकॉर्ड बताएगा। जरिए का मतलब ये होता है कि अपना नाम वो नहीं देना चाहता, तो हमको खबर थोड़ी दे देंगे। ये मालूम होना चाहिए कि वो जरिए 2 चीजें देखी जाती हैं, वेल प्लेस्ड है और डिपेंडेबल है। ठीक कि क्या वो मामले को समझ सकता है, ये मालूमात उस तक पहुंच सकती हैं, और दूसरा ये कि क्या वो काबिल एतबार है। बिल्कुल ठीक। और वो अखबार नवीस जिसको 3 बड़े अवार्ड मिल चुके हैं वो इसे ओन कर रहा है। नंबर दो एक खबर जो है वो काबिल एतबार ही नहीं है, मशकूक सी है, कुछ कहा नहीं जा सकता, तो फिर उसको इस तरह नुमाया किया ही नहीं जाता। एक बड़ा अदारा उसकी जिम्मेदारी नहीं लेता। मगर ये स्टेट ऑफ डिनाइल में है और हमेशा से हैं। कभी इन्होंने तस्लीम ही नहीं किया कि इनसे कोई छोटी सी गलती भी सरजद हुई है। इन्होंने क्या, कोई हमारी पॉलिटिकल पार्टी में शायद कभी ऐसा होता है कि वो मान लें कि हमने गलती की है, और ये बर्बादी की निशानी होती है। इंसान गलतियों से तबाह नहीं होते, सब गलतियां करते हैं, छोटी भी बड़ी भी। कुरान असहाब रसूल से कहता है अगर बड़ा गुनाह नहीं करोगे तो छोटा तो करोगे ही ना। वला तज़क्कू अनफुसकुम, अपने आप को पाकबाज न कहा करो। मगर ये कि बर्रे सगीर के मिजाज में बड़ी हौलनाक रिजिडिटी है, अपनी गलती नहीं मानी जाएगी। सारे बर्रे सगीर के ये मसले देखिए। हम और शवायद पे बात कर रहे हैं, हम ये उन शवायद पे बात कर रहे हैं जो बिल्कुल वाज़ेह हैं। दिल्ली की तकरीर है, उसमें कोई एम्बिग्विटी नहीं है। उस तकरीर में कोई एम्बिग्विटी नहीं है कि क्लिफ्टन जाओ और फायरिंग की मशक करो। और बहुत सी चीजें हैं कि मैं पता कर रहा हूं कि किन लोगों ने वजीर आजम से, किन ताजरों ने शिकायत की। फिर अजमल पहाड़ी है, फिर सहूलत मिर्जा है, इन्होंने कहा कि हमारा तो उससे कोई ताल्लुक ही नहीं है। ताल्लुक साबित हो गया, ठीक है, बिल्कुल उसकी तस्वीरें छप गई। कोई आदमी 90 से लोग पकड़े गए, यानी जो हेड ऑफिस है, अगर उसे 90 न कहें तो उसमें
وہ ولی بابر کے قاتل ہیں اور لوگ ہیں, بے شمار معاملات ہیں. ایک سٹیٹ آف ڈینائل ہے. دیکھیے یہ اپنی تاریخ کی سب سے بڑی غلطی کر رہے ہیں. سوال یہ نہیں ہے, ایک معاملہ ہے عدالت میں ثابت ہونے کا, وہ ٹھیک ہے ان کی بات کہ عدالت میں ثابت ہوگا تو سزا ہو سکتی ہے ورنہ نہیں ہو سکتی, یہ بات ٹھیک ہے, برٹش کورٹ ہو یا پاکستانی کورٹ ہو. لیکن ایک بات سب سے بڑی اہم بات یہ ہے کہ پرسپشنز آر مور امپورٹنٹ ان پالیٹکس دین ریئلٹی. اگر ملک کے عوام اس پر یقین کرتے ہیں اور اخبار نویس یقین کرتے ہیں اور سیاسی ورکر یقین رکھتے ہیں اور تو اس کا کوئی امپیکٹ نہیں ہوگا. رائے عامہ آخر اس پر یقین کر, اور بہت سے پہلو ہیں خیر اس معاملے کے, یہ کوئی سادہ سا معاملہ نہیں, یہ بہت پیچیدہ. یہ فیصلے زمین پر نہیں ہوتے, یہ فیصلے آسمانوں پر ہوتے ہیں. خدا اس دنیا کا ایک پروردگار ہے, وہ کسی ایک آدمی کی بات میں نہیں کر رہا, سبھی کے. پیپلز پارٹی کا بھی فیصلہ ہو گیا میرے خیال میں, اب پتہ چلے گا ہمارے, جی پتہ چلے گا آئندہ ہفتوں میں اور آئندہ مہینوں میں. میری ذاتی رائے یہ ہے, ساری عمر میں نے جرنلزم کیا ہے, میری رائے غلط ہو سکتی ہے, دیکھیے ہمیں کوئی وحی نہیں نازل بالکل ٹھیک کہہ رہے ہیں, اندازے غلط بھی ہو جاتے ہیں, لیکن مجھے یقین ہے, پورا یقین ہے کہ چند برس میں پاکستان کا سیاسی منظر یکسر بدل جائے گا. وقت کے تقاضوں کو یہ سیاسی جماعتیں سمجھ ہی نہیں رہی ہیں, نہ تحریک انصاف سمجھ رہی ہے, شاہ محمود کو بنا دیا انہوں نے چیف آرگنائزر, ٹھیک ہے جی, نہ نون لیگ سمجھ رہی ہے, اتنی بڑی بڑی کرپشنز ہیں, اور پھر اسحاق ڈار صاحب کہتے ہیں ہمارا تو کوئی سکینڈل ہی نہیں ہے. بھائی 15 تو میں ابھی گن دیتا ہوں, یہ نندی پور ہے 8 ارب سے 120 ارب پہ چلا گیا, اور کیا کیا, یہ LNG کی قیمت ہی پتہ نہیں ہے. معاملات اب شفاف کرنا ہوں گے. دیکھیے کوئی قصوروار ہے یا نہیں, اگین اس کا آخری فیصلہ عدالت کرے گی. کل بھی آپ نے ہارون صاحب کو سنا تھا, شفاف کرنا ہوگا, پارلیمنٹ کو بتانا ہوگا, کیبنٹ میں ڈیسیژن کرنے ہوں گے, رائے عامہ کو اعتماد میں لینا ہوگا. وہ عہد گزر گیا جب لوگوں کو بیوقوف بنا لیا جاتا تھا لچھے دار تقریروں سے. نئی نسل بڑی دانا ہے, لوگوں میں اویئرنس کے لیول بہت بڑھ گیا ہے, چیزوں پہ اب اور طرح سے بحث کی جائے گی, اور طرح سے ہارون صاحب مجھے ایک بریک کی جانب جانا ہے. سرٹن ریشنل ہے ہارون صاحب کا, اور ان کے پاس اس کی لاجکس بھی ہیں. کل بھی انہوں نے پروگرام میں ایک اہم خبر دی تھی, آج بھی وہ خبر دے گی گفتگو میں کہ پیپلز پارٹی کے حوالے سے بھی وہ جملہ کہہ گئے. میں چاہوں گا دوبارہ واپس آئیں تو ان سے اس پر مزید گفتگو سنیں, اور طلال چوہدری صاحب بھی چونکہ ساتھ ان سے گورنمنٹ کا سٹینڈ لیں, گورنمنٹ اس بارے میں کتنی سنجیدہ ہے اور کہاں کھڑی ہے. اور عمران اسماعیل صاحب آج تو تھانے بھی گئے تھے, ان سے پوچھیں گے کہ وہ کس کے خلاف مقدمہ درج کرانے گئے اور کیا مقدمہ درج ہوا یا نہیں. یہ سب ایک بریک کے بعد. ویلکم بیک ناظرین. طلال چوہدری صاحب کے لیے ہم نے سوال چھوڑا تھا. طلال صاحب, گورنمنٹ اب اس ایشو کو کہاں دیکھ رہی ہے, کیا سٹینڈنگ ہے گورنمنٹ کی؟ خط تو لکھ دیا, اب نئی ڈیولپمنٹ بھی سامنے آ گئی فالو اپ کے طور پر, جس کی متحدہ نے تردید کر دی, اس مبینہ اعترافی بیان کی. گورنمنٹ کا کیا سٹینڈ ہے؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. دیکھیں گورنمنٹ کا جو سٹینس ہے وہ وزیر داخلہ کی جو پرسوں کی پریس کانفرنس تھی اس سے بڑا کلیئر پتہ چل گیا تھا کہ گورنمنٹ نے یہ فیصلہ کیا ہے کہ وہ اس بات کی تحقیق کرے گا اور اس بات کے لیے وہ مدد برطانیہ سے بھی مانگے گا. میرا یہ جو آپ کی ڈسکشن اس وقت ہو رہی ہے, میرے اس میں ایک دو گزارشات ہیں اپنے ایم کیو ایم والے بھائی سے, اور ایک کچھ گزارشات آپ سے بھی ہیں. ایک تو ہمیں یہ نہیں کہنا چاہیے کہ یہ ایم کیو ایم کے خلاف, کیونکہ ایم کیو ایم ایک بہت بڑی جماعت ہے, اس میں لاکھوں ہزاروں لوگ ہیں. میں ذاتی طور پر تو کہہ نہیں رہا, میں تو کہہ رہا ہوں مبینہ بیان, میں تو مبینہ بیان گردان رہا ہوں. میں اسی نہیں میں آپ سے نہیں کہہ رہا, میں سب سے گزارش کر رہا ہوں کہ ہمیں ایم کیو ایم کا نام نہیں لینا چاہیے, بلکہ ان 4 لوگوں کا لینا چاہیے جن پہ یہ تمام معاملہ, جن کی طرف اشارے کرتا ہے یا جن پہ الزامات ہیں, کیونکہ ساری ایم کیو ایم اس میں شامل نہیں ہے. میری 2 گزارشات ایم کیو ایم سے بھی ہیں. اگر یہ معاملہ جو کل مبینہ بیان جو چھپا ہے اگر غلط ہے تو ایک مہربانی کرے طارق میر صاحب, وہ وہاں بیٹھ کر ایک بیان جاری کر دیں یا کم از کم اپنی کلیریفیکیشن کر دیں کہ یہ بیان ان کا نہیں ہے. اگر وہ نہیں کرتے تو یہ اس بات کی تصدیق کرتا ہے کہ یہ جو بیان جس طرح بھی سوشل میڈیا پہ آیا ہے یہ سچا ہے.
اور دوسری بات ہم پچھلے 3 دن سے یہ دیکھ رہے ہیں اور یہ روزانہ ہم یہ سننا چاہتے ہیں ایز اے پاکستانی. میری تو خواہش ہے کہ ایم کیو ایم کہے کہ ہم اس کو یہ جو ویڈیو بی بی سی کی ہے اس کو یو کے کی کسی عدالت میں ڈیفیمیشن کیس ہم اس کو چیلنج کر رہے ہیں. اگر یہ چیلنج نہیں کرتے, اگر ان کے سینئر ترین رکن طارق میر صاحب اپنے بیان کی تردید نہیں کرتے تو یہ دونوں باتیں پھر ان کے خلاف جاتی ہیں. پھر انہیں یہ نہیں چاہیے کہ وہ پاکستان میں ہم یہاں جو مرضی کہہ لیں, پریس کانفرنسیں اور سب کچھ جو مرضی سچ جھوٹ ادھر بولا جا سکتا ہے, لیکن اگر یہ اس بات پہ سچے ہیں تو انہیں چاہیے کہ طارق میر بھی اپنا بیان دیں اور اپنی پوزیشن کلیئر کریں کہ یہ ان کا بیان ہے یا نہیں, اور انہیں یہ کیوں نہیں جا رہے یو کے کی عدالت میں اس کا بتا دیں, جائیں گے یا نہیں جائیں گے. بالکل ٹھیک ہے. آپ علی رضا حافظ صاحب آپ نے ان کے 2 پوائنٹ سنے, لیکن اس سے پہلے کہ آپ جواب دیں میں چاہ رہا ہوں عمران اسماعیل صاحب کا بھی ورژن یہاں لے لیں. عمران صاحب, ہارون صاحب بھی پرسیپشن کی بات کر رہے تھے, اب طلال چودھری صاحب نے امپیکٹ کی بات کی طارق میر صاحب کا ریفرنس دے کر بھی اور عدالت میں جانے کے حوالہ دے کر بھی. آپ ان سے ایگری کرتے ہیں جو پوائنٹ آبجیکٹ کر رہے ہیں طلال چودھری صاحب؟ میں بالکل, طلال بات ٹھیک کہہ رہے ہیں اور ہارون صاحب نے بھی بڑی جامع بات کی ہے. میں انہی کی بات تھوڑی سی آگے بڑھاتے ہوئے یہ اس کو ری انڈورس کرتا ہوں کہ اگر تو طارق میر صاحب سے پوچھا گیا لنڈن میں, باقاعدہ ان سے پوچھا گیا کہ طارق صاحب کیا یہ بیان آپ کا ہے, تو انہوں نے اس کے اوپر کمنٹ کرنے سے انکار کر دیا. اس سے سمپل کیس تھا کہ طارق میر صاحب جو تھے وہ یہ فرما دیتے کہ جی یہ بیان میرا نہیں ہے, اس سے میرا کوئی تعلق نہیں ہے, فیبریکیٹڈ ہے, کنکٹیو ہے, جیسے کہ علی کہہ رہے ہیں بیٹھے ہوئے کہ کنکٹیو ہے, تو طارق میر صاحب بتا دیتے. اب اگر وہ بولیں گے جی میں اس پہ کمنٹ نہیں کروں گا, ایم کیو ایم جو ہے وہ ڈیفیمیشن فائل نہیں کرے گی بی بی سی کے اوپر, تو اس کے علاوہ ہمارے پاس کیا آپشن رہ جاتا ہے کہ ایم کیو ایم یا ایم کیو ایم کے چند لیڈران جو ہیں وہ اس چیز کے اندر انوالوڈ ہے. اور یہ الزام بالکل ٹھیک ہے, یہ بات 2 دن سے ہم کر رہے ہیں اور ابھی تک ہم یہی سن رہے ہیں کہ ایم کیو ایم کے جو لائرز ہیں وہ ٹیم ہے وہ بیٹھ کے ابھی سوچ رہی ہے اور یہ ہیلے بہانے ڈھونڈنا کہ جی ابھی چلیں اب علی رضا ریڈی ہیں اس بات کو. تھوڑی سی بات میری سن لیں سر, تھوڑی لاسٹ پوائنٹ میرا سن لیں کہ یہ ہیلے بہانے ڈھونڈنا کہ یہ پیپر کہاں سے نکل آیا, سہولت مرزا کا بیان کس نے ریکارڈ کیا, ہم یہ عدالت نہیں ہے یہاں پہ یہ باریکیاں نہ دکھائیں, ہمیں صرف یہ بتائیں کہ کیا یہ جو بات ہوئی ہے, یہ جو بیان آیا ہے یہ ٹھیک ہے کہ نہیں, جو بی بی سی نے آپ کو الزام لگایا ہے وہ ٹھیک ہے کہ نہیں. آپ اس میں ہاں یا نہ کا جواب تو دیتے نہیں ہیں اور پھر آپ شروع ہو جاتے ہیں جی 92 میں یہی تو کہہ رہے ہیں اسماعیل صاحب کے نقشے نکلے تھے. علی رضا صاحب, یہ جو طلال چودھری صاحب اور عمران اسماعیل جس ایک دوسرے کے پوائنٹ کو انڈورس کر رہے ہیں, تو وہ یہ کہہ رہے ہیں امپیکٹ اور پرسیپشن کا بھی کچھ اثر ہوتا ہے اور وہ ڈیفینیٹلی پرویل کرتی ہے. یا نہ تو آپ اسے سو کر رہے ہیں اور نہ طارق میر صاحب لنڈن میں ایک صحافی نے ان سے رابطہ کیا, نہ وہ کیٹیگوریکلی سے ڈینائی کر رہے ہیں, تو یہ آبجیکشن تو اٹھ رہی ہے. پھر اب چلیں جی, یہ تو بہت بڑی بات ہوگی کہ پی ایم ایل این کا بیان جو ہے وہ پی ٹی آئی انڈورس کر رہی ہے. یہ پاکستان ماشاءاللہ سے ایک الگ طرف ہی چل پڑا. طارق میر صاحب نے بھی کہا ہے کہ مجھے اس بیان سے لا علمی ہے, مجھے پتہ نہیں ہے یہ کب کا, یہ کس طرح کا بیان آیا ہے. دوسری چیز, طارق میر صاحب دیکھیں ابھی وہاں پہ منی لانڈرنگ کی انویسٹیگیشن میں ہی از اے پارٹ آف دیٹ نا, تو وہ کوئی ایسا بیان ہمارے لائرز جو یو کے میں ہیں ان کے مطابق کہ ایسا کوئی بیان یا اس کی کوئی رد عمل طارق میر صاحب کو نہیں دینا چاہیے جس کی وجہ سے جو کرنٹ انویسٹیگیشن جس کی جولائی میں آگے ڈیٹ آ رہی ہے اس کی منی لانڈرنگ کی, کہ اس پہ کوئی ایفیکٹ پڑے اس سے. تو وی کین ویٹ فار اے لٹل وائل, اس وقت تک سب سامنے آ جائے گا. اور اگر یہ عمران اسماعیل صاحب یہ سمجھ رہے ہیں کہ جی ہم, اور صحیح کہہ رہے ہیں کہ جی ہم یہ نہیں سننا چاہ رہے, تو پھر عمران اسماعیل صاحب ہم کو کورٹ میں لے جائیں, ہمارے اوپر کیس کر دیں اور پھر ہم لوگ کورٹ میں ان کو جواب دیتے رہیں گے. جو میڈیا میں بیٹھ کے جو ٹرائل چل رہا ہے یہ اس سے بھی ہماری بھی جان چھوٹے گی. مجھے علی یہاں پر ایک بڑا اہم سوال آپ سے پوچھنا ہے. کان پکڑے سن کے کہ میڈیا کا ٹرائل چل رہا ہے. میں اس کے طلال میڈیا کا ٹرائل ہوتا کیا ہے, ہمیں تو یہ بتائیں میڈیا کا ٹرائل ہوتا کیا ہے. آپ کا ایک آدمی پکڑا جاتا ہے, آپ جا کے پریس کانفرنس نہیں کرتے, از دیٹ ناٹ اے میڈیا ٹرائل؟ اگر آپ کے اوپر کوئی الزام آ جائے اس پہ میڈیا پہ بات کریں تو آپ کا میڈیا کا ٹرائل یہ ہوتا ہے کہ بی بی سی کی ایک رپورٹ ہے, بی بی سی نے رپورٹ لکھی ہے اور اس نے یہ کہا ہے کہ میں نے پاکستان کی سورسز سے یہ چیز مجھے ملی ہے,
اس کو ہمارا میڈیا یہ لکھ کے دیتا ہے کہ پاکستان کی سورسز یہ بھی کہا نا کہ لکھ کے دیتا کہ یہ پاکستان کی سورسز نے بتائی ہیں. علی انہوں نے یہ بھی تو لکھا ہے نا رپورٹر نے. اور پھر ہمارا میڈیا ڈاکٹر شاہد مسعود کی نکالی ہوئی رپورٹ کو اوتھینٹک سمجھتے ہوئے دن اور رات اس پہ ڈبے گھماتا ہے, اور پھر یہ بھی نہیں کہتا کہ ڈاکٹر شاہد مسعود کے پاس یہ رپورٹ آئی کہاں سے. اس کو کہتے ہیں میڈیا ٹرائل. نہیں, ہم یہ ڈسکس نہیں کر رہے. متحدہ اب یہ کہہ رہی ہے تناظر میں اس سے پہلے بھی کہ ہمارے خلاف ایک مسلسل ایک میڈیا ٹرائل جاری ہے. عمران صاحب ٹھہریے کہ میں ہارون صاحب سے اس پہ تبصرہ لینا چاہ رہا ہوں. اوون بینٹ جونز نے ایک بات اس نے بولی, اس نے کہا کہ ہمارے پاس ویڈیو ایویڈنس ہے ایم کیو ایم کے لیڈروں کا اسکاٹ لینڈ یارڈ کو بیان. وہ بھی کہتے ہیں اور وہ یہ بھی کہتے ہیں کہ میں اپنے ہر لفظ پر بھی قائم ہوں. اس کو کسی نے بتائی ہے, اس کو پاکستان سے بتائی. اب یہ وہاں پہ اسکاٹ لینڈ یارڈ کوئی مچ جیل تھوڑی ہے کہ وہاں سے نہیں بتائی. اسکاٹ لینڈ یارڈ میں دیا بیان. آپ کو وہ پارٹ سمجھ نہیں آیا انگریزی کا؟ اچھا, تو اسکاٹ لینڈ یارڈ نے اگر دیا ہے تو یہ بی بی سی کے پاس کہاں سے آ گئی؟ تو بی بی سی کے پاس کیسے آ گئی, یا پھر پاکستانی اتھارٹی کے پاس کیسے آ گیا وہ بیان؟ فائل کریں نا ڈیفیمیشن. تو اب یار آپ بھی تو ڈالیں, یہ تو مسئلہ پاکستان پہ ڈالا ہے. یہ چیز جو کی ہے اس میں رو کی انوالومنٹ ہے. رو نے یہ کہا جا رہا ہے کہ رو پاکستان کی ایک پولیٹیکل پارٹی کو سپورٹ کر رہی تھی. عمران صاحب دیکھیے, عمران صاحب میری گزارش سنیے گا, آپ جا کے انٹرنیشنل کورٹ میں یا پھر کہیں پہ جا کے اپلائی کریں. عمران صاحب میری گزارش یہ ہے کہ عمران خان صاحب بھی تو ایک زمانے میں کہا کرتے تھے کہ وہ لنڈن لے کے چلیں گے, وہاں پر سو کریں گے الطاف حسین صاحب کے خلاف. تو آپ لوگوں نے تو کچھ نہیں کیا وہاں پر. کیوں نہیں کیا؟ ہم نے ہمارے پاس گئے تھے ثبوت لے کے ان کو بھگا دیا. کیا بنا کے علی صاحب؟ ہمارے پاس جو ثبوت ہے ہم اسکاٹ لینڈ یارڈ کے پاس لے کے گئے. ہم نے اسکاٹ لینڈ چلیں میرے ساتھ یہ کہ مجھے ایک بڑا اہم نقطہ یہاں پہ اٹھایا تھا میں نے. میرے ساتھ آپ رہیے گا نا, پھر مجھے ہارون صاحب کی بات بھی سننی ہے. جو ایک تاثر یہ دیا جا رہا ہے متحدہ کی جانب سے کہ پروبیبلی یہ جتنی بھی خبریں, جتنے بھی بیانات, جتنے بھی تبصرے تجزیے ہو رہے ہیں بی بی سی کی رپورٹ کے بعد اور اس سے پہلے بھی, وہ یہ سمجھتے ہیں کہ پروبیبلی یہ ایک میڈیا ٹرائل ہے ان کے خلاف. میڈیا ٹرائل ہوتا ہے کہ علی رضا عابدی صاحب نے بھی اپنا جواب دیا, اور یہ کیا واقعی میڈیا ٹرائل ہے؟ ہارون صاحب کا تجزیہ ہوگا ایک بریک کے بعد. ویلکم بیک ناظرین. ہارون صاحب, میڈیا ٹرائل ہوتا کیا ہے, اور متحدہ جب یہ کہتی ہے کہ ہمارے خلاف میڈیا ٹرائل ہو رہا ہے تو کیا واقعی ہو رہا ہے؟ دیکھیں, کوئی میڈیا ٹرائل نہیں ہو رہا. ہم میڈیا کے لوگ ہیں, ہم خوب سمجھتے ہیں میڈیا ٹرائل کیا ہوتا ہے. اگر ہم ڈس آنیسٹ نہ ہو تو کوئی ڈس آنیسٹ ہو تو وہ تو دوسری بات ہے. میڈیا ٹرائل ایک اور چیز ہوتی ہے. دیکھیے, زرداری صاحب بھی یہی کہتے تھے میرا میڈیا ٹرائل ہوتا ہے. 900 سے زیادہ آرٹیکل ان کی کرپشن کے بارے میں ایک سال میں چھپے تھے جب انہوں نے حکومت سنبھالی ہے 2008 میں انٹرنیشنل میڈیا میں. ساری دنیا کے میڈیا کو آپ کرپٹ کر سکتے ہیں. کہ آپ کینیڈا کی اس کورٹ کو بھی کسی نے کرپٹ کیا تھا, اسے پیسے دیے تھے, جس نے برسوں پہلے ایم کیو ایم کو ٹیررسٹ آرگنائزیشن قرار دیا تھا. خود ایم کیو ایم کے لوگوں کے ان کے اعترافات موجود ہیں. میں ان کی نہیں بات کر رہا ہوں, ان دنوں ہوئے ٹیلی ویژن پہ میں نے خود ڈاکٹر فاروق ستار صاحب کو کہتے سنا تھا کہ ہاں ہم تشدد کے مرتکب ہوتے رہے. تو سپریم کورٹ کا فیصلہ موجود ہے, وہ بھی میڈیا ٹرائل ہے. میڈیا ٹرائل یہ تھا کہ جناب والا ایک لفظ ایم کیو ایم کے بارے میں نہیں کہا جا سکتا تھا. لائیو تقریریں نشر ہوتی تھی, کسی کی مجال نہیں تھی کہ ایک لفظ لکھ سکے یا بول سکے. وہ گرفت ٹوٹ گئی ہے, اور وہ ہم نے نہیں توڑی ہے. وہ گرفت یہ میڈیا ہاؤسز کی کوشش سے نہیں ہوا, حکومت کی کوشش سے نہیں ہوا, یہ خدا کے فیصلے ہیں. وہ جو چیزوں کو بدلتا رہتا ہے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا لوگوں کے دل اللہ کی 2 انگلیوں کے درمیان ہے. لوگوں کے دل دشت میں پڑے ہوئے پر کی مانند ہیں جسے ہوا الٹاتی پلٹاتی ہے. کہیں سے کوئی پروسیس شروع ہو جاتا ہے, اس کی کوئی وجہ ہوتی ہے. ہم کوئی فائنل ججمنٹ نہیں دے رہے, ہم یہ کہہ رہے ہیں کہ لیٹ دا برٹش کورٹ ڈیسائیڈ. دونوں طرف کا معاملہ جائے, لیٹ دا پاکستانی کورٹ ڈیسائیڈ. پاکستان میں بھی ایسی کورٹ بن سکتی ہے. ابھی عمران خان نے اظہار اعتماد کیا سپریم کورٹ میں بار بار جوڈیشل کمیشن کے معاملے میں, اس لیے کہ وہ جج ان کے نزدیک قابل اعتبار ہے. یہاں بھی ایسی عدالت ہونی ایسی ہی چاہیے جس پہ سب لوگ اعتماد کریں گے. ٹھیک ہے, میڈیا ٹرائل نہیں ہے. ایم کیو ایم کی غلطیاں ہیں, ایگزیکٹلی کتنی ہیں اور کیا ہے یہ تاریخ اس پہ اپنا فیصلہ صادر کرے گی. عدالت اس کا ایک حصہ ہے, میڈیا اس کا ایک حصہ ہے, یہ خود بھی ایک اس کا حصہ ہے.
तमाम इंसान गलतियों का इर्तिकाब करते हैं और बड़ी बड़ी गलतियों करते हैं। लोगों ने क्या गलतियां की हैं तारीख में कि लोगों ने खुदा के रसूल को, आखिरी रसूल को कत्ल करने की कोशिश की और वो माफ कर दिए गए। वो 6 आदमियों में से 4 माफ कर दिए गए, जिनके बारे में खुद रसूलुल्लाह ने कहा था कि ये गुलाफ काबा के पीछे छुपे हो तब भी इनकी सजा मौत है। गलती को तस्लीम करना चाहिए जितनी हो। हम ये नहीं कह रहे कि जो मीडिया कहते आप मान लें, आपके मुखालिफ की बात तो कोई बात नहीं होती। ये रियलाइजेशन है ही नहीं इनके अंदर, और इनकी क्या बात है, किसी पार्टी में भी नहीं है। और ये हमारा अमूमी मिजाज है पूरी कौम का, मैं अपनी गलती नहीं मान के दूंगा कभी। और खुदा तो कहता ही सिर्फ एक बात है कि अपनी गलती मान लो बस, इसके सिवा वो इंसान से क्या चाहता है। यानी खुदा ये कहता है कि वो लोगों जिन्होंने अपनी सारी जिंदगी जाया कर दी, उसकी रहमत से मायूस ना हो जाना। ठीक, यानी तुम्हें, और ये कहता है जमीया सारे गुनाह बख्श दूंगा। लेकिन मुश्किल इंसानों की ये है कि वो ऐसा नहीं करते। वो समझते हैं कि अपनी कुव्वत लिसानी से, अपनी जानत से, देखिए क्या ग्रीक ट्रेजेडी है जिसपे शेक्सपियर ने इतने ड्रामे लिखे और दुनिया भर में इतना अदब तख्लीक हुआ। कोई लोग या एक आदमी अपनी चालाकी से, अपनी मेहनत से, अपनी रियाजत से, अपनी यारी से, अपनी मैनिपुलेशन से एक मकाम बुलंद हासिल करता है, या कोई ग्रोह इंसानों का, फिर आखिरकार वो जवाल पजीर होता है। यही हैगल की पूरी फिलॉसफी है, अपनी कंट्राडिक्शन से। बिल्कुल ठीक है, इसको समझना चाहिए, ठंडे दिल से गौर करना चाहिए। अली रजा साहब, अगर ये मान भी लिया जाए कि वाकई मीडिया ट्रायल हो रहा है या कोई एफर्ट है, डिलिबरेट एफर्ट है अगेंस्ट यू एंड योर पार्टी, तो वो क्यों है? एमक्यूएम के खिलाफ ही क्यों हर बार यही बात सुनने को मिलती है? एमक्यूएम के खिलाफ ही ये क्यों बात सुनने को मिलती है कि हमारा मीडिया ट्रायल हो रहा है? देखिए जी, मैं बिल्कुल एविडेंस के साथ जो पिछले 2 दिन से अभी रिसेंटली ले लेते हैं। पहली बात तो वो जो अगर कनाडा कोर्ट ने एमक्यूएम को टेररिस्ट ऑर्गेनाइजेशन कहा था, तो एमक्यूएम कनाडा फिर पता नहीं कैसे काम कर रही है वहाँ पे, और वो लोग टेररिस्ट्स को कैसे हार्बर कर रहे हैं। मैं कल की ये जो बीबीसी की रिपोर्ट निकली है, इस पे मैं 2-3 चीज़ें बस आपको बता दूं कि बीबीसी रिपोर्ट पे जो पहला पैराग्राफ था उसमें उसने ये लिखा हुआ था कि जी 2 अफराद जो हैं उन्होंने मेट्रोपॉलिटन पुलिस को इंटरव्यू दिया। ये टिकर आपके आ गए, ये डब्बा भी घूम गया उसका, ब्रेकिंग न्यूज़ का। लेकिन आगे ये नहीं जो उसमें लिखा हुआ था कि बीबीसी को ये पाकिस्तानी अथॉरिटेटिव सोर्सेज ने बताई। ये बात भी अगर लिख देते तो फिर वो भी अच्छा लगता। इसी तरह और भी जो स्टेटमेंट्स इसमें जो टिकर्स में चले हैं हमारे पास, तो अगर सब लोगों ने गलती माननी है तो फिर मीडिया भी अपनी गलती मान ले, ताकि वो भी चीज़ सब लोग बराबर होके चलें। फिर उसके बाद जर्नलिस्ट भी अपनी गलती मान लें कि किसी ने अगर लिफाफा जर्नलिज्म किया है आज तक, या फिर अपने तासुब के बेस पे कोई जर्नलिज्म किया है, तो वो भी अपनी गलती मान ले, वो भी कह दे कि हाँ ठीक है मैं भी गलत हूँ। तो इसी तरह यही रीजंस हैं जिसको हम लोग मीडिया ट्रायल की बात करते हैं। NA 246 के इलेक्शन के ज़माने में उस वक्त भी बेशुमार मीडिया तलाल साहब आप भी अपनी गलती मान लेना, गवर्नमेंट्स भी अपनी गलतियां मान लें फिर अब कि गवर्नमेंट्स मुख्तलिफ अदवार में मसलिहत पसंदी का शिकार रही। देखिए, मेरा ख्याल है कि कई चीज़ों का क्रेडिट अगर कोई अच्छा कर रहा हो तो ज़रूर देना चाहिए। और ये तो वो मामला है जो पिछले 12-14 साल से लोगों के नोटिस में था, लोगों को बहुत सारों को पता था। और पाकिस्तान में सबसे अफसोसनाक बात ये हुई कि लोगों ने हुकूमत बनाने के लिए इस तरह के लोगों को और जमातों को कबूल किया जिनकी पाकिस्तान की सिक्योरिटी और पाकिस्तान से वफादारी मशकूक थी। नहीं, तो मेरा ख्याल है कि शहबाज शरीफ साहब भी ताफ़ हुसैन साहब को टेलीफोन राब्ते करते रहे। नहीं तलाल साहब, वो तो आपकी जमात भी उसके लिए तो ये लोग भी आए थे हमारे पास। बिल्कुल, भाई बात सुन लेना, भाई बात सुन लेना। अब तारीख को आप जुटला नहीं सकते। अगर 2 पिछले अदवार गुजरे तो हमने ही ऑपरेशन किया ताकि कराची के लोग अमन हासिल कर सके। कराची का अमन पाकिस्तान का अमन है, और अभी भी पॉलिटिकल कॉम्प्रोमाइज हमने नहीं किया। ये जो अफराद गिरफ्तार हुए, ये जो अफराद गिरफ्तार हुए, ये उसके बाद ये जो अफराद अब हम क्या कहते हैं इंग्लैंड को ये सहूलत दे रहे हैं कि उनसे तफ्तीश कर ली जाए, ये पहले क्यों नहीं हुआ? क्यों ऐसा नहीं हुआ? क्यों लोगों ने पहले भी बयान हुआ, पहले भी उसके लिए हुकूमत ने क्यों इकदाम नहीं किए? और उस पे मुझे मैं जरा बात कंप्लीट कर लूं, उस पे हुकूमत ने क्यों उसको परसू नहीं किया? तो मेरा ख्याल है कराची के अमन का ऑपरेशन का आप ना चाहते हुए भी वफाकी हुकूमत को ये नहीं कर सकते कि क्रेडिट ना दें। और ये जो ऑपरेशन चल रहा है
इसकी जो ऊपर इसको देख रहे हैं वो सियासी क़यादत है। कोई माने या ना माने, किसी का जहन नहीं मानता तो ना माने, मगर ये हकीकत है कि प्राइम मिनिस्टर और वफाकी हुकूमत पाकिस्तान में दहशतगर्दी के खिलाफ ऑपरेशन और कराची ऑपरेशन को देख रहे हैं, वो इसकी निगरानी कर रहे हैं, और हम पॉलिटिकल और साउथ पंजाब में दहशतगर्द पाल रहे हैं ना अब करेंगे। अली रजा साहब कह रहे हैं आप साउथ पंजाब में साथ दहशतगर्दी पाल रहे हैं। ये मेरा ख्याल है कि ये लोग जानते हैं कि दहशतगर्द कहाँ है कहाँ नहीं। अगर भाई कोई पंजाब में है तो बिल्कुल आपको भी और सबको आपके राना उसकी निशानदेही करें, उन्हें पकड़े। ये सारी चीजें अदालतें हर चीज मौजूद है। और बेशुमार आपके और टेररिस्ट हैं जो कि पंजाबी तालिबान कहलाया करते थे, उनको तो प्रोटेक्शन दे दी आपने। हमारे ऊपर इल्जाम लगा दिया कि जी रॉ की फंडिंग है, बाकी जो मदरसे चल रहे हैं जो कि सऊदी अरब की फंडिंग से चल रहे हैं, जो कि कतर की फंडिंग से चल रहे हैं, और कराची में पाकिस्तान में पूरे मुल्क में दहशतगर्दी कर रहे हैं, उनके ऊपर तो कुछ नहीं हो रहा। बाकी जो आपके एनजीओज हैं उनके तो पीछे पड़ गए हैं आप लोग। तो ये किस तरह की आप लोग दहशतगर्दी को खत्म करने चाह रहे हैं? मेरे खोल दिया ना, उन्हें काम करने की इजाजत उन्होंने दी। मेरे भाई अगर एनजीओज अपने एमओयू से बाहर काम करेंगी, अगर एनजीओज हसास जगहों पे काम करेंगी जहां पर ना उनको एमओयू ना एग्रीमेंट इजाजत देता है, तो हुकूमत एक्शन में आएगी। उनकी लिस्टें चेक करनी थी, कौन कहां से फंडिंग ले रहा है। ज़ियाउल हक साहब के जमाने में सब कुछ चेक होगा, दुनिया से फंडिंग आई, CIA से फंडिंग आई। ठीक है, मुझे यहाँ पर लेता रहा, ब्रेक की उस जानिब वक्त जाना है। किसी को कुछ याद नहीं आया। आप सब मेरे साथ रहिएगा। गालिबन तलाल साहब का गला भी कुछ ठीक नहीं मुझे लग रहा। आप पानी पी लीजिएगा और हम आपसे मिलते हैं ब्रेक के बाद। वेलकम बैक नाज़रीन। इमरान इस्माइल साहब, आप आज थाने गए थे और पर्चा दर्ज करवाने गए, किसके खिलाफ, क्यों और क्या बना? पर्चा दर्ज हो गया? जी देखिए, जो हीट वेव पिछले दिनों आई और कराची के अंदर जो एक क़यामत गुजरी, और एक रफ एस्टिमेट के मुताबिक 1200 से ऊपर यहाँ पर लोग मरे बिजली हीट की वजह से, और बिजली ना होने की वजह से, पानी की किल्लत की वजह से। उसमें हमारी जो सिंध गवर्नमेंट थी वो सोई रही। वो उनके जो लीडरान थे वो मसरूफ़ रहे, अपनी अपनी दौलत समेट के अब उनसे फ़रार होने में मसरूफ़ रहे, और चीफ मिनिस्टर साहब जो थे वो हस्ब मामूल सोते रहे। इंफॉर्मेशन मिनिस्ट्री जो थी वो इश्तिहार देती रही, जिंदा है भुट्टो जिंदा है, कि वो इश्तिहार देती रही उन कारनामों के जो उन्होंने किए भी नहीं, वो इश्तिहार देती रही अपनी पब्लिसिटी के। अच्छा, हमने उनको मौजूद इल्ज़ाम ठहराया है कि वो अगर ये इश्तिहार देते कि लोगों को ये बताते कि गीला तौलिया अगर आप सर पे रख कर निकलेंगे तो आपको हीट स्ट्रोक नहीं होगा, कि डिहाइड्रेशन के लिए अगर आप थोड़ा सा सॉल्ट जेब में रख के निकलेंगे तो उससे हम बहुत सारी अमवात को रोका जा सकता था। मैं ये नहीं कह रहा कि वो ज़ीरो पे आ जाता, लेकिन एक प्रिकॉशनरी मेजर लिया जा सकता था। हीट स्ट्रोक सेंटर्स बनाने चाहिए थे, जो रेंजर्स ने बनाए, गवर्नमेंट ने नहीं बनाए। ठीक, तो मुकदमा दर्ज हो गया फिर क्या? और नहीं, मुकदमा दर्ज नहीं हुआ। उन्होंने हमसे 72 घंटे मांगे हैं। ये मैं तलाल बैठे, तलाल से भी मैं ये कहना चाहता हूँ कि ये आपकी इंफॉर्मेशन मिनिस्ट्री फेडरल का भी एक काम था, बजाय ये कि कराची वालों का वो मजाक उड़ाते कि जी हमारा वहाँ मैंडेट नहीं है कराची, और वो अगर गर्मी से लोग मर गए तो इसमें हुकूमत क्या करे। ये बहुत अच्छा मैसेज नहीं है किसी के लिए। अच्छा, तलाल साहब जहाँ आप क्रेडिट लेते हैं, अपना हिस्सा समझे, जहाँ आप क्रेडिट ले रहे थे पिछली ब्रेक में कि लोगों को ये बताते कि ठीक है, प्रिकॉशनरी मेजर्स क्या बिल्कुल ठीक, बिल्कुल ठीक। तलाल साहब, जहाँ आप क्रेडिट ले रहे थे कि जो ऑपरेशन हो रहा है गवर्नमेंट की सिंसियरिटी का आप जिक्र कर रहे थे, वफाकी हुकूमत का जिक्र कर रहे थे, वहाँ पर जो कराची में जो कुछ हुआ, 1100 करीब अफराद जहाँ भाग हुए हालिया इस हीट वेव से, उसका डिस्क्रेडिट भी गवर्नमेंट पर जाएगा ना, वफाकी गवर्नमेंट पे? या वहाँ आकर आप कहेंगे नहीं हम बरी ज़मीन? देखिए, एक तो जब हीट वेव हम कहते हैं तो यकीनन ये कुदरती आफत है, और उसके साथ हाँ ये ज़रूर बिल्कुल बजा बात है कि अगर हम एहतियाती तदाबीर करते तो बहुत सारे लोगों की जान जाने से बचा सकते थे। मगर मेरे भाई, हम ये वफाकी हुकूमत का क्या क्या काम करेगी? वो हुकूमत जो मैट्रिक की नकल नहीं रोक सकती, जो लोगों को पानी नहीं दे सकती, वो क्या अमनो अमान देगी, क्या सेहत देगी, क्या तालीम देगी?
تو یہ اتنی نالائق حکومت ہے کہ اب اس کے کون کون سے کام وفاقی حکومت اپنے سر پہ لے. امن و امان ہم دیکھ رہے ہیں, آپریشن ہماری ذمہ داری نہیں ہے, وہ ہمیں اس میں عمل دخل کرنا پڑ رہا ہے. اسی طرح بہت ساری چیزیں ان کے وہی فائنینشل تو میں آپ سے معاملات گزارش کر رہا ہوں کہ اگر آپ آپریشن کا کریڈٹ لیتے ہیں تو اس لاس کا بھی پھر ڈسکریڈٹ آپ کو جائے گا. نہیں دیکھیں نا, میں نے تو آپ سے کہا ہے کہ کون کون سا کام جو ہے وہ صوبائی حکومت کا ہم کر سکتے ہیں. اس میں میرا خیال بڑی کلیئر ڈویژن ہونی چاہیے. اگر وفاقی حکومت این ڈی ایم اے کو ہم نے موو کیا, یہ جو کیمپس لگے افواج کی طرف سے, اس کے بعد یہ جو رینجرز کی طرف سے, یہ این ڈی ایم اے اور وفاق کی ہدایات تھی. اس کے بعد انہیں باضابطہ اور گاہے بگاہے سب سے پہلے ان کو یہ تمام فورکاسٹ پہنچائی گئی. لیکن میرا خیال ہے کہ ہر کام صوبائی حکومت کا وفاقی نہیں کر سکتی, وہ صوبوں کو اپنا کام کرنا پڑے گا. بالکل ٹھیک. ہارون صاحب, اب اس تناظر میں ہم دیکھتے ہیں طلال آپ کیا کہہ رہے ہیں کہ این ڈی ایم اے کی ہدایت پہ رینجرز نے یہ ہیٹ اسٹروک سینٹرز لگائے؟ نہیں, طلال نے یہ کہا, لیکن یہ بتا دو سی جمالی صاحب نے یہ کہا تھا کہ رینجرز نے خود کال کر کے کہا تھا کہ ہم آپ کو کیمپس لگا دیتے ہیں. یہاں دنیا ٹی وی کے پروگرام میں انہوں نے کہا تھا. تو این ڈی ایم اے اور پی ڈی ایم اے دونوں غائب ہیں. دیکھیں جہاں پہ ہماری میں کمزوری نے ہے, آپ سے کہا کہ انہوں نے بالکل کوارڈینیشن کی اپنا رینجرز کے ساتھ بھی کیونکہ وفاقی ادارہ ہے, اور اس کے ساتھ افواج کے ساتھ بھی کیونکہ این ڈی ایم اے کر سکتا تھا, وہ وفاق کے لیول پر این ڈی ایم اے نے کوارڈینیشن کی. علی صاحب کا پوائنٹ بھی لے لیں. جی علی صاحب, مجھے این ڈی ایم اے کی کارروائی کو علم نہیں ہے, میں اس لیے کچھ کہوں گا نہیں. لیکن پی ڈی ایم اے غائب تھی. پی ڈی ایم اے کا جو چیئرمین ہے وہ غائب ہے. یہ بھی نہیں پتا کہ وہ پاکستان میں ہیں, کہ وہ بھی کسی سوٹ کیس میں لپٹ کے چلے گئے ساتھ, کچھ نہیں پتا. اور اس وقت کے ایم سی کا جو حال ہے کراچی میونسپل کمیٹی کا, آپ جا کر دیکھیں, بلڈنگ خالی پڑی ہے, کوئی افسر وہاں بیٹھنے کو تیار نہیں ہے. کچھ یعنی کراچی کو ایسا لاوارث کیا ہے انہوں نے, ایسا کیا کہ جیسے میں کیا آپ کو بولوں کہ لگتا ہے پاکستان کا حصہ ہی نہیں ہے. یہاں پہ جو لوگ مر رہے ہیں اس سے ان لوگ کا کوئی تعلق نہیں ہے کسی کا. ٹھیک ہے. علی صاحب, آپ اس میں کچھ کہنا چاہ رہے تھے, پھر میں ہارون صاحب سے پوچھنا چاہ رہا ہوں. جی جامی صاحب, پاکستان میں کبھی بھی قدرتی آفات آتی ہے اور فلڈز آ گئے, ارتھ کویک آ گیا, یا ٹورنیڈو, سائیکلون یا کوئی چیز آتی ہے, تو کراچی والا سب سے پہلے فائنینس اکٹھی کر کے, مدد اکٹھی کر کے وہاں تک پہنچواتا ہے. کراچی میں یہ مصیبت آئی ہے تو سیکریٹری جنرل یونائٹڈ نیشنز نے تو کہہ دیا کہ جی میں آپ کو, ہم لوگ ہیلپ کریں گے. لیکن پنجاب گورنمنٹ نے, کے پی گورنمنٹ نے, بلوچستان گورنمنٹ نے یا فیڈرل گورنمنٹ نے, انہوں نے تو کوشش بھی نہیں کی پوچھنے کی کہ آپ کو کوئی ہیلپ چاہیے یا کوئی چیز چاہیے. بڑا جینون شکوہ ہے یہ طلال صاحب آپ کے لیے, بہت جینون شکوہ ہے یہ. میرا خیال ہے جی اس میں امداد کی ضرورت نہیں تھی, اس میں تو کاروائی کی حرکت کرنے کی ضرورت تھی. یہاں تو صوبائی حکومت وہ حرکت میں آ ہی نہیں رہی کسی بھی چیز میں, بڑے سے بڑے معاملے میں. اگر صوبائی حکومت کو ایسا ہیلپ کرنا چاہ رہے ہیں, اگر میرے بھائی میری بات مجھے ہارون صاحب سے مجھے پروگرام کے کنکلوڈ کروانا ہے, میرے ساتھ آپ رہیے گا. ہارون صاحب, اب اس تناظر میں ہم دیکھ رہے ہیں پیپلز پارٹی کہتی ہے جی وفاقی حکومت کی ذمہ داری تھی, وفاق کہتا ہے پیپلز پارٹی کی ذمہ داری. اب سن لیجیے طلال صاحب کی گفتگو بھی, عمران صاحب کی گفتگو بھی, کوئی ذمہ داری قبول کرنے کو تیار نہیں. وزیر اعظم یار عجیب خلط محبت ہے, یعنی اس میں پیسوں کی کہاں ضرورت تھی, اور یہ صوبائی حکومت کے علاوہ اور کس کی ذمہ داری تھی, یہ کام کیا تھا. یعنی وہ رینجرز کی کل تعداد کتنی ہے, 6000 ہے, انہوں نے لگا دیے کیمپ. کیا صوبائی حکومت کے پاس اتنے وسائل نہیں تھے, اور لوگوں کو ٹیلی ویژن پر یہ بتانے کے لیے کتنی ایفرٹ اور کتنی رقوم درکار تھی کہ ایسے میں کون سی احتیاطی تدابیر کی جاتی ہیں, اور اس میں سندھ اور پنجاب اور مرکز کی حکومتوں کو تعاون کی کیا ضرورت پڑی. بان کی مون نے تو جو بیان دیا اس کا کوئی مطلب ہی نہیں ہے, وہ تو ایک گڈ ول کریٹ کرنے کے لیے دیا. اقوام متحدہ اس طرح کی چیزوں میں مدد نہیں دیتی. تعصب اسی کو کہتے ہیں. دیکھیں انہوں نے کہا تعصب کی بنیاد پہ لوگوں پہ الزامات لگاتے ہیں. تعصب کی بنیاد پہ لوگ الزام لگاتے ہیں. اگر میں تعصب کا شکار ہوں, ضرور مجھے جائزہ لینا چاہیے اپنا, صرف دوسروں پہ نہیں. رہ گئی لفافے کی بات, لفافہ جرنلزم کی, خدا اس شخص کو رسوا کرے جو لفافہ جرنلزم میں کبھی مبتلا ہو. دیکھیے گزارش یہ ہے کہ ہر ایک کو اپنے اعمال کا جائزہ لینا چاہیے. ابھی کینیڈا سے ٹیلی فون آیا ہے, کوئی خدا کا خوف کریں یار. ابھی کینیڈا سے مجھے بتایا گیا کہ یہ ورڈکٹ دیا گیا تھا. جو دنیا میں چیز رونما ہوتی ہے اس سے آپ انکار کرتے ہیں. دیکھیے وسیم اختر کے الفاظ میں دہراتا ہوں, پنجاب کے ہر گھر میں مجرا ہوتا ہے, پنجاب کے ہر گھر میں پراسیکیوشن